अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। अब बात कुछ सियासत की होगी और उसके बाद हम बात करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस फाइज ईसा साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को एक नोटिस दिया और नोटिस में उन्होंने पूछा कि ये आपने जो मीटिंग की, जो लॉयर्स फोरम था, उसमें आप क्यों गए इंसाफ लॉयर्स फोरम में, एक पूरा नोटिस है। विल डिस्कस दैट लेटर ऑन। लेकिन शुरू हम करते हैं जो गुजरांवाला में जलसा होने जा रहा है 16 तारीख को पीडीएम का, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का। और ये भी बताते चले आपको कि आज प्राइम मिनिस्टर ने अपना जो काबीना की मीटिंग है उसमें उन्होंने कीमतों के हवाले से भी बात की और ये भी उन्होंने थोड़ा सा उलट गए थे इस पे कि ये जो सेडिशन केस है उस पे उन्होंने ये बड़ी क्लियरली कहा कि गलत स्टेप्स ले लेते हैं पार्टी के लोग और उसके बाद में मुसीबत हमें झेलनी पड़ती है। तो उस पे भी ज़ाहिर है क्रिटिसिज्म था और ये भी हमें मालूम है कि प्राइम मिनिस्टर ने शुरू में ये कह दिया था कि जी ये हमारी तरफ से एक्शन नहीं हुआ। लेकिन बहुत बड़ा सवाल ये है कि फिर किसकी तरफ से एक्शन हुआ है, क्योंकि शहबाज गिल साहब ने 9:24 पे उस दिन रात को उन्होंने इसको डिफेंड किया इस एक्शन को। हालांकि डॉक्टर शीरीन मज़ारी और ख़ास तौर पे फवाद चौधरी साहब ने तो ये कह दिया था कि प्राइम मिनिस्टर इज़ अगेंस्ट इट। बट बहरहाल उसके बाद वो पहले सेडिशन का केस किया, उसके बाद कहा, और ये भी याद रहे नाज़रीन के जो इंटीरियर मिनिस्टर थे उन्होंने पिछली मीटिंग में ये बड़ी क्लियरली कहा था कि जी आप प्राइम मिनिस्टर को कि इसको आप कहें पंजाब गवर्नमेंट को इसको ख़त्म करें। तो उस पर फिर लोगों ने, बाकियों ने कहा कि गवर्नमेंट ने तो किया नहीं तो हम कैसे ख़त्म करें। एंड देन फाइनली वी सॉ कि परसों जब आर्मी चीफ ने काकूल एकेडमी में पासिंग आउट पे एड्रेस किया तो बहुत कैटेगोरिकली, बहुत क्लियरली उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जी ये जो क्रिटिसिज्म होता है, हर क्रिटिसिज्म सेडिशन नहीं होता, जो क्रिटिसिज्म किया जाए उसको आप सही तरीके से लें क्योंकि मुल्क के लोग हैं, मुख्तलिफ आरा हो सकती हैं। तो दैट वाज अ वेरी वेलकम स्टेटमेंट। और उसके बाद आज हमने देखा कि उस स्टेटमेंट के हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं और बिलावल भुट्टो के जो स्पोक्स पर्सन है, सुनिए उन्होंने कहा कि सेडिशन के केस के हवाले से और जो आर्मी चीफ की कमेंट था। ये कोई बैठकर फैसला नहीं कर सकता कि अवाम से हक हाकमियत छीन कर फलाने इलेक्टेबल्स उसके साथ लगा दिए। कहीं बैठकर ये तय कर लिया कि पाकिस्तान में आने वाले दिनों में हुक्मरानी कौन करेगा, वज़ीर आज़म कौन होगा। हमारा आइन कहता है, आइन की हमारी पहली 2 सतूर हैं, वो बड़ी वाज़ेह है कि हाकमियत अल्लाह सुब्हाना ताला के पास है और उसके बाद अवाम के पास है, खल्के खुदा के पास। 2018 के इलेक्शनों में धांधली की गई, उस धांधली में अवाम का हक छीना गया, खल्के खुदा के हक पर डाका डाला गया। आरटीएस का फेलियर अवाम के हक पर डाका डालने के लिए था। हम ना किसी अंपायर को तस्लीम करते हैं, हम ये चाहते हैं कि आइन के अंदर जो हदूद और कयूद तय कर दी गई हैं उनके ऊपर अगर हम मनोअन अमल करेंगे तो ये मुल्क तरक्की कर पाएगा, वरना नहीं कर। यहाँ पे उन डिक्टेटरशिप्स के दौरान बहुत बड़ा अमल दखल रहा है, सिविलियन हुकूमतों में भी अमल दखल। फॉरेन पॉलिसी के हवाले से सिविलियन हुकूमतें शाज़ो नादिर फैसले करने में आजाद थी। हम पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी चाहते हैं और ये बात अपनी जगह दुरुस्त है। हुकूमत ने पिछले 2 सालों में बहुत ज्यादा वैक्यूम क्रिएट किया और उसमें बहुत सी चीजों में अननेसेसरीली उस वैक्यूम को फिल करने के लिए घसीट लिया गया। अब टिटी दिल लोकस्ट, अगर आर्मी चीफ उस मीटिंग में उसको प्रिजाइड कर रहे हैं तो ये उनका कॉन्स्टिट्यूशनल रोल नहीं है। लेकिन 2 साल से इस हुकूमत के नालायक वजीर कुछ नहीं कर सके तो फिर मुल्क आखिर किसी ने तो चलाना है। इस वक्त मुल्क ऑटो पायलट पे है, मुल्क में सिविलियन हुकूमत बुरी तरह नाकाम है। तो देख लें नाजरीन, बड़ी क्लियरली वो कह रहे हैं कि जी वो पहले के फौज को क्रिटिसिज्म उसका नहीं कर रहे, लेकिन वो एक्सप्लेन कर रहे हैं कि जी क्यों इस वक्त फौज इन्वॉल्व है। दिस इज़ पीपल्स पार्टी स्पोक्समैन। और कल इन्होंने मरीम नवाज साहबा ने, PMLN की लीडर, जब उन्होंने आसमा शराजी साहबा को इंटरव्यू दिया तो उस इंटरव्यू में फ़ौज के हवाले से उन्होंने क्या अल्फाज अदा किए कि बड़ी मुकद्दम है, सुनिएगा। हमारा सिर्फ ये मुतालबा है कि इदारे अपने आप को सियासत में ना इन्वॉल्व करें। इदारे बहुत मुकद्दस हैं और उनको मुकद्दस रहना चाहिए। जी, वो कह रही थी कि मुकद्दम है, अभी आपने सुना कि फ़ौज बड़ी मुकद्दम है और उसको उसी तरीके से रहना चाहिए, कंट्रोवर्सी में नहीं लाना चाहिए। तो हम देख रहे हैं कि वक्त के साथ साथ फ़ौज को ज़रा साइड पे किया जा रहा है और ये बैटल हेड ऑन जो है हुकूमत के हवाले से। और हुकूमत के हवाले से सुनिएगा वो क्या कह रहे हैं। मरीम नवाज साहबा ने क्या कहा है कि जो मुल्तान होने जा रहा है गुजरांवाला में वो जलसा, उसके हवाले से क्या कहती हैं, सुनिएगा। पीडीएम जो है वो इस वक्त की जरूरत है और मुल्क जिस रास्ते पे चल पड़ा है उसको रोकना बहुत जरूरी है। महंगाई का जो आलम है तो पाकिस्तान के अवाम अपोजिशन की तरफ देख रहे हैं। तो पीडीएम जो वजूद में आई तो वो पब्लिक प्रेशर भी था। तो लोग आपके साथ निकलेंगे? बिल्कुल निकलेंगे इंशाअल्लाह ताला। अभी तो ये पीडीएम तो अब बनी, आप पिछले साल के जलसे याद करें।
صبح 4-4 بجے تک مطلب پورا کا پورا شہر امڈ آتا تھا. تو وہ لوگ نہیں تھے تو وہ کون تھے؟ ناظرین یہ اس وقت سچویشن ہے جو اوورآل ہم دیکھ رہے ہیں اور پورے زور و شور سے پی ڈی ایم اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کیونکہ آج مصطفیٰ نے کیا کہا سنیے گا مصطفیٰ کھوکھر نے کہ بلاول بھٹو جائیں گے یا نہیں جائیں گے. اس پہ بہت بڑا سوال تھا. سی واٹ ہی سیز. کی احتجاجی تحریک کا باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے. 16 تاریخ کو گجرانوالہ میں جلسہ ہے. اس جلسے میں پی ڈی ایم کی ساری قیادت شریک ہوگی. بلاول بھٹو صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین وہ بھی اس جلسے میں شرکت کریں گے. لالا موسیٰ سے ہمارے پنجاب کے صدر قمرالزمان کائرہ صاحب ان کی رہائش گاہ سے وہ روانہ ہوں گے. انشاءاللہ ایک بڑے جلوس کی قیادت کرتے ہوئے وہ گجرانوالہ جلسہ گاہ وہاں پر پہنچیں گے. تو ناظرین اوبیسلی بہت جو ہے اہم جلسہ ہوگا 16 تاریخ کو کیونکہ الٹیمیٹلی یہ نظر تو یہی آ رہا ہے کہ شو آف اسٹرینتھ اور پاکستان کی سیاست بہت دہائی سے اس رخ میں چلی گئی ہے کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر تو چینج نہیں لا پاتے تو اسٹریٹ پاور کو ڈیمنسٹریٹ کر کے اسٹریٹ پاور سے پیرالائز کرتا ہے یا نہیں پیرالائز کرتا ہے. یہ سب بڑے سوالات ہیں. پی ٹی آئی نے اپنے دور میں اپوزیشن میں آپ کو معلوم ہے دھرنا بڑا لمبا دیا تھا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا دھرنا. اس کے بعد فضل الرحمان صاحب نے کوشش کی تھوڑے دن پھر ووٹ کے چلے گئے. اب دیکھیں یہ کیا کرتے ہیں. پی ڈی ایم کے جلسے پر بات بھی کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں اسٹوڈیو میں عثمان سعید بصرہ. ویلکم ٹو دا پروگرام عثمان. ناظرین یہ پی ٹی آئی کے سیکریٹری انفارمیشن ہے پنجاب کے اور اس وقت حکومت کے بھی سینٹر کے بھی اسپوکس پرسن ہیں. ابھی آپ کچھ میٹنگ کے لیے گئے تھے جو ہوئی نہیں اور اب کل ہوگی. پرائم منسٹر صاحب تو بڑے پرو ایکٹیولی جو اسپوکس پرسنز ہیں ان کو بریف وغیرہ کرتے رہتے ہیں. ملک احمد خان ناظرین ایم پی اے پنجاب اسمبلی کے وائس پریزیڈنٹ پی ایم ایل این پنجاب. احمد آپ کا بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. حیدر زمان قریشی ناظرین پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر ان کا بھی تعلق پنجاب سے ہے. بہت شکریہ آپ کا بھی حیدر. تو اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ ملک احمد صاحب سے پوچھوں. ملک احمد صاحب ابھی تو شروع نہیں ہوا جلسہ اور آپ لوگ ابھی سے شروع ایک طرف آپ لوگ کہہ رہے ہیں بڑا زبردست ہوگا بڑا تاریخی ہوگا دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں فستائیت ہو گئی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیٹ کیا ٹیررزم کا لفظ بھی استعمال کیا کسی نے کہ جی پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں اجازت دیں گے لیکن وہ دیکھیں کس طریقے سے بینرز پھاڑ رہے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے سچائی کیا ہے اس میں؟ جی نسیم آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بڑا رائٹلی کچھ چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ جس میں آپ دونوں طرف کی میرا خیال ہے آپ شاید جو میں سمجھ سکا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ غالباً حکومت کے لیے تو آپ یہ دیکھ رہی ہیں کہ ان کا یہ ایک ان کی ایڈمنسٹریشن کا بھی یہ ٹیسٹ ہے اور ان کی ایک پولیٹیکل ول اور ٹالرنس کا بھی کہ یہ کس طرح سے برداشت کر سکتے ہیں میرے آئینی حق کو جو میں ڈیمانسٹریٹ کرنے کے لیے ایک اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ایکسرسائز کرتا ہوں. تو یہ دونوں چیزوں پر حکومت کا ٹیسٹ تو ہے ہی ہے. اور جہاں تک اس جلسے کا تعلق ہے تو یہ اگر صرف مسلم لیگ کا ہی یہ شو اگر آپ اس ریجن میں اگر کریں تو میں آپ کو اس بات پہ یقین دلا سکتا ہوں کہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے کیونکہ وہ کاؤنٹلیس ہو جائے گا. یہاں پر گجرانوالہ کا اگر آپ نے اس کی ڈیموگرافی دیکھنی ہے اور گجرانوالہ ڈویژن کی دیکھنی ہے تو 90% الیکٹورل کالج جو ہے وہ اس کے پاس ہے. اور یہاں اس پہ جو سب سے بڑی یہاں پر ان کی سپورٹ بیس ہے وہ لوگوں کی گجرانوالہ شہر کے لوگوں کی میاں نواز شریف کے ساتھ ایک محبت ایک ان کے ساتھ ایک پرانی تعلق داری گجرانوالہ سے ہمیشہ ہی گجرانوالہ نے ہمیشہ یہ ثابت کیا ہے کہ ان کا میاں صاحب کے ساتھ ایک بڑا والہانہ رشتہ ہے. تیسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ کیونکہ کلیکٹیولی ساری اپوزیشن پارٹیز اس پلیٹ فارم پہ پی ڈی ایم پہ اکٹھی ہیں تو پیپلز پارٹی کا بھی جو ایک سٹرونگ ہولڈ ہے جہاں قمرالزمان کائرہ صاحب اور ان کے باقی ساتھی وہ بھی گجرانوالہ کے سبربز میں آپ ان کی جو ایڈجوائننگ کانسٹیٹوئنسیز ہیں چاہے گجرات ہے یا گجرانوالہ اٹ سیلف وہاں پر بھی پیپلز پارٹی کی ایگزسٹنس کافی سائزیبل ہے. پھر مولانا ہمسیلف مولانا فضل الرحمان کی جماعت کی ایک بڑی سٹرونگ سپورٹ بیس ہے اس سارا ایریا کے اندر. تو یہ تو گورنمنٹ کو پتہ ہے کہ یہ جو جلسہ ہے یہ تو ایک سکسیس سٹوری ہے اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے اور یہ پاکستان کی تاریخ کے بڑے جلسوں میں سے ایک جلسہ ہوگا. اور اس جلسے کے مقاصد بڑے واضح ہیں. ہم نے ایک روڈ میپ دیا ہے اور روڈ میپ میں ہم کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ کن بنیادی باتوں کی وجہ سے
ہم اس حکومت پر اپنا عدم اعتماد کر رہے ہیں. ملک صاحب شکایت کیا آپ کو؟ شکایت کیوں عوامی ہے دباؤ بڑھا رہے ہیں. ملک صاحب شکایت کیا آپ کو؟ دیکھیں نا آپ نے خود ہی سارا خاکہ کھیل دیا, کتنی سکسیس ہوگی, تو واٹ از یور کنسرن؟ کیونکہ ابھی خرم دستگیر صاحب نے بھی کافی ایک سخت بیان دیے, وہ بھی ہم دکھائیں گے, لیکن آپ کو شکایت کیا ہے؟ دیکھیں ہمیں شکایت یہ ہے کہ ابھی تو جلسے میں چند روز باقی ہیں اور حکومت کی پوری مشینری, پوری پولیس ان کی ہمارے کارکنان کو ہراساں کر رہی ہے. جو ہمارے بل بورڈز اور سائنز, پوسٹر سائنز لگے تھے ان سب کو یہ پھاڑ رہے ہیں. ان کی جو پی ایچ اے ہے گجرانوالہ کی, وہ ان سائٹس پر بھی جو کہ ڈکلیئرڈ سائٹس نہیں ہیں, لوگوں کو اس پریٹیکسٹ پہ کہ آپ اس پر پہلے ہمیں اپنی سٹیٹمنٹس فائل کریں, جو کہ لا بھی ڈیمانڈ نہیں کرتا, اور اس کے بعد اپنی ٹیکس ریسیٹس دکھا کر آپ آ کے بڑے بل بورڈز پوسٹ کریں. یہ قطعی طور پہ اگر قانون کا تقاضا ہوتا تو ہمیں اعتراض نہ ہوتا. تو یہ بیسکلی انہوں نے ایک پریٹیکسٹ تلاش کی ہے جس کے ساتھ وہ بڑے بورڈنگز کو اور جو ہورڈنگز لگے ہوئے ہیں, بورڈز لگے ہوئے ہیں, ان سب کو وہ کھینچ پھاڑ کے پھینک رہے ہیں. پھر جہاں پر ہماری جلسے کی تیاری کی کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں, ان کارنر میٹنگز کے اوپر پولیس جو ہے وہ ایک آج پیپلز پارٹی کے وہاں پر ہمارے ان کے کچھ جوائنٹ سیکٹری تھے, انہوں نے رکھا تھا. کل ایک ہمارے عطا اللہ وہاں پر گئے, تھانے کے باہر جا کے انہوں نے دھرنا دیا. ہمارے مختلف کارکنان کو جو اس کی کیمپین میں شامل ہیں کہ وہ اس کی ایڈورٹائزمنٹ کریں, ان لوگوں کو اریسٹ کیا جا رہا ہے. جو موبلائزیشن پر ہیں ان کے گھروں کے باہر پولیس کے پہرے بٹھائے جا رہے ہیں. متعلقہ تھانوں کے ایس ایچ اوز کے ذریعے ہمارے تمام کارکنان کو یہ میسیجز دیے جا رہے ہیں اور ان کے پاس پولیس جا کر ان کو روک رہی ہے. یہ تو خان صاحب بڑی لمبی, دس از اے ویری لانگ لسٹ آف چارجز. تو آپ نے اس کا کوئی ایویڈنس جمع کیا ہے, کوئی آپ نے اس کی ویڈیوز بنائے, کچھ کیا ہے؟ نہیں تو سیاست میں تو پھر لوگ کہیں گے. ہم نے جو آج جو جہاں پر آج رانا ثناء اللہ خان ہمارے پارٹی پریزیڈنٹ پنجاب کے اور پروبلی شاید قمر زمان کائرہ ان کے ساتھ تھے, پیپلز پارٹی کے پنجاب کے پریزیڈنٹ, جس کارنر میٹنگ کو ایڈریس کرنے جا رہے تھے, پولیس نے جا کے وہاں پہ سارے انتظامات جو ان کے تھے ان کو وہاں سے روک دیا. وہاں پہ ان کی جو وہ ارینجمنٹس کر رہے تھے سیٹنگ کا, سٹیج کا, اس کو روک دیا. اس اسکول کے باہر پہرا بٹھا دیا جس اسکول کے سائیڈ لانس کے اندر انہوں نے وہ کرنا تھا. کوئی پرائیویٹ اسکول ہے جو بند پڑا ہے جس جگہ پہ انہوں نے وہ کرنا تھا. تو وہاں پر پولیس کی اس وقت وہ پولیس کے اس کی ویڈیو ہم نے وائرل کی, سارے نیشنل میڈیا پہ وہ چلی. اسی طرح کل جب عطا اللہ گئے تھانے میں جو انہوں نے دھرنا دیا. اچھا جی, آئی گاٹ یور پوائنٹ, ذرا میں پوچھتی ہوں, لیٹ می آسک پی ٹی آئی. ٹھیک ملک صاحب. جی عثمان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو بہت شکریہ آپ کا بلانے کے لیے, لیکن میں تھوڑی سی معذرت سے کہوں گا, ملک صاحب بڑے سینئر ہیں, بڑے سیزنل ہیں, بڑی دیر تک ایک پارٹی کو ریپرزینٹ, ضروری تو نہیں کہ آپ ہر جگہ کو پارلیمانی سمجھیں, اس میں غلط بیانی کریں. ملک صاحب بتائیں کہ کون سی آپ کی کارنر میٹنگ تھی جس کے اوپر پولیس گئی ہے, بندے پکڑ کے لے گیا. گیو می اے 10, 20 کی بات نہیں کر رہا, 10 لوگوں کے نام بتائیں کہ جن کو پولیس پکڑ کے لے گی, 5 کے بتا دیں. پھر ملک صاحب مجھے بتائیں گے آج آپ کے پروگرام میں بتا کے جائیں گے. اچھا میں ابھی I'll come to you ملک صاحب. نہیں دیکھیں نا ملک صاحب, میں آپ کے پاس آتی ہوں, میں آپ کو ویڈیوز بھیج دیتا ہوں. آپ اپنا نمبر مجھے بھیجیں, نمبر بتائیں, میں آپ کو میں بات کر لوں. جی آپ ویڈیوز بھیجیں, لیٹ ہم کمپلیٹ. آپ ویڈیوز اتنی دیر مجھے بھیجیں. میں ملک صاحب آپ سے گزارش کروں گا, آپ نے جتنی بات کی میں اس میں ایک لمحہ نہیں بولا ہوں, تو لیٹس ہیو اے ڈیسنٹ ڈیبیٹ ناؤ. ملک صاحب مجھے بتائیں گے, مسلم لیگ نون بتائے گی اور وہ 11 جماعتیں یہ بتائیں گی کہ کون سا ان کا ہولڈنگ ہم نے اتارا جس کا ٹیکس پیڈ تھا. یہ ہمیں بتائیں گے کہ پی ایچ اے نے فلاں ان کے بینرز اتارے جن کا انہوں نے ٹیکس دے کے اجازت لے کے وہاں لگائے تھے. یہ ہمیں بتائیں گے. ابھی کی تاریخ کے اندر میں ان کو آن ٹیلی ویژن چیلنج کر رہا ہوں, 12 بڑے بل بورڈز مسلم لیگ نون کے لگے ہوئے ہیں, ابھی لگے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی نے کروائی 3 ہیں, تینوں لگے ہوئے ہیں شہر کے مین پوائنٹس کے اوپر. خدا کے لیے وی آر سٹنگ آن اے ٹیلی ویژن, ہمیں اس طرح کے ایکوزیشن الزامات سے نکلنا چاہیے. لیکن میں نسیم آپ کو یہ بھی یاد کر رہا ہوں کہ اس شہر کی یہ تاریخ رہی ہے کہ جب میرے آج کے پرائم منسٹر تب میرے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف گجرانوالہ سے گزرے احتجاج کے لیے, خرم دستگیر کے پیٹرول پمپ سے جو ناجائز قابض سے, اور آج ہم نے وہاں پہ ایک پارک بنایا ہوا ہے, وہاں پہ مسلح لوگوں نے ہم پہ حملہ کیا. گجرانوالہ میں 3.5 گھنٹے ہماری ریلی پھنسی رہی, پتھراؤ کرتے رہے, گولی چلاتے رہے. عمران خان کی تمام سکینیں جلا دیں, ہمارے تمام ہورڈنگز اتار دیے, جو پیڈ کر کے بھی ہم نے لگوائے تھے ان پہ سیاہی پھکوا دی,
اور وہ بندہ جو سیاہی پھینکتے پولیس نے پکڑا, ایونچولی خرم کے گھر ان کے والد کے پاس بیٹھ کے ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈالی کہ ہاں میں نے کیا ہے. ملک صاحب نہ آپ کے کارکنوں کو پکڑ رہے ہیں میرا وزیر اعظم, نہ آپ کی ہورڈنگ میرے لوگ اتار رہے ہیں میرے کارکن. یہ ہے میری سیاسی تربیت. اور میں آپ کو دوبارہ سے کہہ رہا ہوں, کل رات کو جو تارڑ صاحب والا واقعہ بتا رہے ہیں, تارڑ وہاں پہ چلے گئے, ایک ایمپلیفائر ایکٹ ہے اس ملک کے اندر, مساجد میں اس کو استعمال کریں تو آپ کو اجازت لینا پڑتی ہے. تو یہ کہاں کا قانون ہے کہ آپ استعمال کریں اجازت نہ لیں؟ آپ کی ایک کارنر میٹنگ, میں دوبارہ ٹیلی ویژن پہ ریپیٹ کر رہا ہوں, جس کا لاؤڈ سپیکر استعمال کرنے کا اجازت نامہ ان کے پاس ہو, کینسل کی گئی ہے, وہاں پولیس گئی ہے, میرا گریبان حاضر ہے, میں جاتا ہوں گجرانوالہ لوگوں کے پاس جا کے کھڑا ہوتا ہوں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ NOC نہ لیں, اجازت بھی نہ لیں, یعنی کہ خطبہ دینے کے لیے اجازت کی ضرورت ہے اور آپ وہاں کھڑے ہو کے فوج کے خلاف بیانیہ کریں. اچھا تو آپ کہہ رہے ہیں ایکشن ہوا ہے تو اس لیے ہوا ہے کہ NOC نہیں لیا ہوا ہی نہیں. اچھا نسیم میں کہہ رہا ہوں ہوا ہی نہیں. کل رات کو ایک دفعہ پولیس ان کے گئی ہے, خرم دستگیر ابھی تک 35 سے 40 کے درمیان کارنر میٹنگ سے خطاب کر چکے ہیں. ان کی ساری لیڈرشپ وہاں پہ موجود ہے, کسی کو نہ روک رہے ہیں. لیکن ایک میں بات بتاؤں, ان کے امپریشن انہوں نے ملک صاحب نے دیا ہے کہ 11 جماعتیں آ رہی ہیں, بڑا جلسہ, لاکھوں کے لوگ آ جائیں گے. یہ کہہ رہے ہیں ہمیں جگہ دیں. میں دوبارہ ان کو یہ آفر دے رہا ہوں آپ کے پروگرام کے تھرو, گورنمنٹ کے تھرو, لاکھوں لوگ لے کے آنے ہیں نا. رائل پام کا گراؤنڈ جس کے اندر کم از کم 1.5 سے 2 لاکھ انسان سما سکتے ہیں. ابھی ملک صاحب کہیں آپ نے وہاں جلسہ کرنا ہے, آپ کو اجازت چاہیے, ابھی کے ابھی آپ کو لے کے دیتے ہیں. لیکن خدارا یہ مت کریں, نہ آپ کو کوئی وہاں پہ روک رہا ہے, نہ آپ کی اجازت نامے کو کوئی روک رہا ہے. آپ ایک ریلی کر کے GT روڈ کو بلاک کرنا چاہتے ہیں, باقی سارا اچھا ناظرین ابھی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں بڑی مختلف باتیں کی جا رہی ہیں پولز اپارٹ. بریک کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں کہ کچھ اس میں ہمیں کامن گراؤنڈ ملتا ہے یا نہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. آپ کو معلوم ہے ملک کے اتنے مسائل ہیں, مہنگائی سب سے بڑا مسئلہ ہے اور بہت سی چیزیں, لیکن بہرحال اس پر بھی ہمیں فوکس رکھنا ہوگا کیونکہ PDM کا یہ سب سے بڑا اور پہلا جو جلسہ ہے, دے آر کلیمنگ سب سے بڑا ہوگا. تو اب ساتھ ساتھ ہم چلتے رہیں گے ان کے اور کوشش کریں گے سچ اور جھوٹ میں, اور سچ اور گپ میں, جھوٹ تو نہیں کہنا چاہیے, سچ اور گپ میں جو ہے ڈفرینس اس کو کم سے کم کریں, ڈسٹنس جو ہے کم سے کم کریں. لیکن اس سے پہلے کہ ہم کچھ ویڈیو وغیرہ پر جائیں, میں چاہوں گی حیدر زمان قریش صاحب سے پوچھتے ہیں ذرا ان کا کیا تجربہ رہا ہے. کیونکہ آج جب بات کر رہے تھے مصطفیٰ کھوکھر تو وہ بھی کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے کسی کو پکڑا انہوں نے, ڈپٹی سیکرٹری جنرل کو. جی حیدر زمان صاحب آپ ذرا بتائیے گا کہ آپ کی پارٹی متحرک ہوئی ہے, اگر ہوئی ہے تو آپ لوگوں کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ اینڈ وین یو ٹاک, اگر آپ وہ جو یہ کہہ رہے ہیں بسرا کہ جی آپ ہمیں ایڈریس بھی دیں اور تھانے کا نام بھی دیں, اگر کچھ دے سکتے ہیں تو دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نسیم زہرا صاحبہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بلیم گیم جو ہے یہ تو ماضی میں بھی چلتی آئی ہے اور چلتی رہے گی. گجرانوالہ کی تقریباً سول اور پولیس انتظامیہ بدلی گئی پچھلے چند دنوں میں. صوبائی وزراء, وفاقی وزراء چیف منسٹر کو آ کر ملے, مختلف اسٹریٹجیز بنی, اور آج بھی ہمارے لوگوں کو وہاں اریسٹ کیا گیا, ڈسٹربنسز کی جا رہی ہیں. پولیس کسی صورت جو ہے وہ کردار نہیں ادا کر رہی جو اس کو کرنا چاہیے. اور آج اگر بسرا صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ہم اجازت نامے لیں, مجھے نہیں پتا کہ جب انہوں نے سول نافرمانی کی تحریک چلائی تھی اور لاک ڈاؤن کرنے کے اور شہر کے شہر بند کرنے کی بات کی تھی اور بل نہ دینے کی اور جلاؤ گراؤ, شیخ رشید ان کے کنٹینر پہ کھڑ کے باتیں کرتا تھا, وہ کون سے قانون کے تحت اجازت انہوں نے لی تھی کہ ملک میں بلوا کرواؤ, پارلیمان پہ چڑھ جاؤ, PTV پہ چڑھ جاؤ؟ پتہ نہیں, میں تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا ایسا کوئی قانون نہیں جانتا جو اجازت نامے ہوں. اچھا, مساجد کا ایک ریگولیشن ہے, مساجد میں جو آپ نے بات کرنی ہے اس کا طریقہ کار ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز ایک خاص جلسہ گاہ جہاں پہ بھی ہو رہا ہوتا ہے اس کی ڈسٹرکٹ جو تنظیم ہوتی ہے, جو ہوسٹ ہوتی ہے, وہ اس کی اجازت لیتی ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر کارنر میٹنگ, ہر
20-25 لوگوں کی جگہ جہاں آپ بات خطاب کر رہے ہیں آپ جگہ جگہ اجازت لیں. آپ نے چھوٹے چھوٹے اسٹریٹ سے جگہوں سے آپ نے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے, موبلائز کرنا ہے, عوام کو بتانا ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جتنی مہنگائی اور جتنی غربت اور افلاس ہے اور ان کی بیڈ گورننس ہے, ہمارا کام تو بہت آسان ہو گیا ہے. اور یہ جب میڈیا میں کچھ سیگمنٹس یہ بات کرتے ہیں کہ کتنے لوگ آئیں گے, کس کا ہوم گراؤنڈ ہے, نسیم زہرا صاحبہ میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں, اینڈ اونلی ٹائم ول ٹیل, کہ ہر جلسہ پی ڈی ایم کا ایک سے ایک بڑھ کے ہوگا, اررسپیکٹو کہ وہ کہاں پہ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ جلسے پاکستان کے عوام کی اذیت, پاکستان کے عوام کی تکالیف کی عکاسی کریں گے. اور 50% سے زیادہ اس میں نان پارٹیزن لوگ ہوں گے. اور مجھے بتائیں کہ جماعت اسلامی جو کہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے اور ماضی میں پی ٹی آئی کی حلیف جماعت رہی ہے, ان کے تو کوئی منی لانڈرنگ کے کیسز نہیں ہیں, ان کے تو کوئی پاپڑ والے ٹی ٹی والے نہیں پکڑے گئے, وہ کیوں جو ہے تحریک چلا رہے ہیں مہنگائی کے خلاف. اور بھی جماعتیں ہیں جو شاید پی ڈی ایم کا حصہ نہ ہو, کلرکس ہڑتال کر رہے ہیں, مختلف مکاتب فکر کے لوگ ہیں, سول سوسائٹی کے لوگ ہیں, ہر جگہ لوگ تنگ ہیں یوٹیلیٹیز سے, پرائسز سے, ان کی بیڈ گورننس سے, آٹا نہیں مل رہا, ادویات بڑھ گئی ہیں. تو اس وقت انفلیشنری پریشر جو ان کے نوٹس لینے کے نتیجے میں فردر ایگزیجریٹ ہو گیا ہوا ہے, یہ بہت تکلیف دہ عمل ہے. اور دیکھیے جلسے یہ سیبوٹاج کرنے کی کوشش کرتے آئے ہیں, یہ کریں گے, منہ سے کبھی نہیں مانیں گے, یہ کبھی بھی حکومت نہیں مان سکتی. ہاں ماضی میں اگر جو طرز حکمرانی یہ بتا رہے ہیں اگر واقعات ہوئے ہیں تو وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہیں. اور آج جو ہو رہے ہیں یہ میڈیا کا دور ہے, یہ چھپیں گے نہیں. آپ کے کیمرے کی آنکھ سے, سوشل میڈیا کی آنکھ سے, ٹک ٹاک, حکومت ٹک ٹاک بند کر گئی, یہ بھی ایک تاریخ کا حصہ ہے اور یہ رہے گا. لیکن پھر بھی یہ چیزیں رپورٹ ہوں گی. لیکن ان سب باتوں سے قطع نظر میں سمجھتا ہوں پریشر از آلریڈی دیئر. جس طریقے سے حکومتی وزراء گورننس کو چھوڑ کر, حکومت کی بات چھوڑ کر دفاع کر رہے ہیں کہ یہ کس کی مہم ہے, یہ کرپشن نہیں, کرپشن بچانے کی مہم ہے, یعنی یہ خود ہی بیانیے بناتے پھر رہے ہیں. تو یہ بیانیہ بکے گا نہیں اور عوام آپ کو چوک در چوک نظر آئیں گے. چینی کے خلاف نکلیں گے, آٹے کے خلاف نکلیں گے. ہر مہینے 1-1.5 روپیہ بجلی کا ریٹ بڑھا دیا جاتا ہے. پچھلے سال آپ تو بہت گہری نظر رکھتی ہیں اکنامک ایشوز پہ, 400% نومبر دسمبر سے پہلے گیس بڑھائی, پھر 200% بڑھائی, اب پھر بڑھانے جا رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے جی حیدر, آپ نے بڑے تفصیل میں بیان کیا, جی تفصیل میں بیان کیا. دیکھیں ایک تو ناظرین یہ بات درست ہے کہ ابھی ہفتہ بھر پہلے جب سیکریٹریٹ کے باہر یہ تو جی آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ ویڈیو بھی بھجوا دیتا ہوں پروگرام کے دوران, آپ دیکھ لیں, پولیس کا ڈالا اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو اریسٹ کر لے جا رہا ہے. اچھا ٹھیک بھیجیے گا, وہ ہم چلائیں گے ناظرین, اس پہ بھی آتے ہیں ہم. لیکن جو مہنگائی کی یہ بات کر رہے ہیں اور لوگوں کے نکلنے کی بات کریں, عثمان آپ کو یہ معلوم ہے کہ پچھلے ہفتے سیکریٹریٹ کے باہر یعنی 100 نہیں ہزاروں لوگ جمع ہو گئے اور ہر ایک یہ شش و پنج میں تھا کہ یہ لوگ کہاں سے آئے اور کسی پارٹی نے نہیں بلائے تھے. آپ کو معلوم ہے تنخواہوں پہ کسی مسئلے پہ آئے تھے. تو یہ بات تو درست ہے, یہ تو چیز آپ لوگوں کو پریشان تو کر رہی ہوگی, کسی بھی حکومت کو اس کا فکر ہوگی کہ لوگ نکل رہے ہیں اس وقت مہنگائی کی وجہ سے. تو یہ جب کہتے ہیں ہمارے جلسوں میں آئیں گے تو غلط تو نہیں کہتے. نسیم دیکھیے یہ اپنے اندر ہی آپ کا سوال جو ہے اس نے بالکل چیزوں کو گرے سے نکال کے سفید اور سیاہ میں لے آیا ہے. دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں, ہم مانتے ہیں جو صحیح باتیں ماننی چاہیے. مہنگائی کا ایک ایشو ابھی ہے, ہم اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, سب سے بڑا ایشو ہے اس میں. لیکن اس میں انڈرسٹینڈ کیا کریں, دیکھیں ان کو تو کوئی لے کے نہیں آیا تھا نا جی, نہ انہوں نے چیخو پکار کی کہ ہمیں کو روک رہا ہے. وہ ایک اصل ایشو کے اوپر آئے تھے. یہاں 11 جماعتیں گجرانوالہ کے اندر تگودو کر رہی ہیں, لیکن وہاں ایشو اصل نہیں ہے. پروڈیوسر صاحب دکھائیے گا جو آپ کے پاس ویڈیو کلپس وغیرہ ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بینرز وغیرہ اتاریں, دکھائیے ذرا تاکہ یہ ناظرین بھی دیکھیں اور بسرا صاحب بھی دیکھیں. جی ناظرین یہ دیکھیں, یہ گجرانوالہ کے کچھ علاقے میں یہ اتارے جا رہے ہیں جو پوسٹرز ہیں. ناظرین اب آپ دیکھیں گے جو ہمیں ملک احمد خان صاحب نے بھیجا ویڈیو, وہ کہہ رہے ہیں ہمارے لوگوں کو جو اٹھایا جا رہا ہے وہاں سے, دیکھیے گا. آج جس طریقے سے یہاں پر عامر سہیل بٹ صاحب کے گھر چھاپا مارا گیا, ان کے خاندان کے افراد کو ہراساں کیا گیا اور ہمارے سوشل میڈیا ٹیم کے بہت قیمتی ساتھی عادل سلیم صاحب, عادی صاحب کو یہاں سے پولیس اٹھا کر لے گئی. تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہاں پہ حوصلے مزید بلند ہوئے ہیں. لوگوں میں 16 تاریخ کے جلسے کو
अटेंड करने का, उसको कामयाब करने का जज्बा मजीद बढ़ा है। अच्छा, तो नाज़रीन अभी आपने ये वीडियो देखा जो हमें भेजा गया था, जिसमें ये दिखा रहे हैं कि जी उतारे बैनर, तो ये उस्मान कह रहे हैं। उस्मान, आप कह रहे हैं आप खड़े हुए थे यहाँ? मैं ही यहाँ पास खड़ा हूँ, गुजर रहा था मैं, और मैंने इनसे पूछा कि आप ये क्यों उतार रहे हैं। ये गुजरांवाला के अंदर एक हमारा ओवरहेड ब्रिज है, उसकी एंट्रेंस के ऊपर लगे हुए हैं, और पीएचए को लोगों ने कहा कि ये हमारी इजाज़त के बगैर, टैक्स पे किए बगैर इसके ऊपर, क्योंकि पीएचए का नंबर नहीं, हम इसलिए उतार रहे हैं। और ये जो साहब वीडियो बना रहे थे, मैंने कहा बहुत अच्छा कर रहे हैं। ये वीडियो जब बन रही है, मेरी गाड़ी भी साथ से गुजरी, आप देख सकते हैं। मैं नहीं देख सकती, मुझे नहीं पता। ये देखिए, मैं दिखा सकता हूँ, ये देखिए, ये यहाँ मैं खड़ा हूँ साथ गाड़ी में, और वहां भी मेरी गाड़ी आप गुजर ना रही है। नजर तो नहीं आ नहीं, रहा। मैं गाड़ी में बैठा हूँ ना, उतर के इस जो साहब वीडियो बना रहे हैं, ये अच्छा, गुजरांवाला मुझे में। नहीं पता आपकी गाड़ी है। नहीं, नहीं, मैं you are saying it, तो बस नहीं, ठीक मैं है। क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि आप मुझे बताइए कि ये जो उतारे गए हैं वीडियो, इसको प्रोपोगेट कर रहे हैं, ये पीएचए की इजाजत के बगैर, टैक्स अदा किए बगैर लगे, कैसे लग सकते हैं? अब दोस्त अच्छा, आप डेज कह हैव रहे हैं गॉन इजाजत नाउ, के बगैर, अच्छा। टैक्स के बगैर लगे हुए जी। ठीक पीएचए है। का नंबर दे दें, मैं फिर दोबारा कह रहा हूं, टेलीविजन को आपके प्रोग्राम में पीएचए का एडवर्टाइजमेंट नंबर दे दें, मैं एक्सक्यूज भी करूंगा, दोबारा लगवाऊंगा। अच्छा, अभी ठीक दें। है नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू को जारी रखते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले आप वीडियो वो देख रहे थे जिसमें के नाम ले रहे थे, जो वीडियो बना रहे थे उन्होंने हाजी साहब का नाम लिया, 2-3 नाम लिए, उन्होंने कहा इन लोगों को उठा के ले जा रही है। आप देख भी रहे थे कि पुलिस उठा के जा रही है। तो मलिक अहमद साहब जो कह रहे हैं वो तो उस्मान सही कह रहे हैं, और आप यहाँ बैठ के कह रहे हैं जी कोई भी नहीं है, नाम भी नहीं है। बताएं, आपने देखा खुद? अच्छा, वो मैंने जो वीडियो देखी है, ये एक कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया नुमानिया रोड के ऊपर। मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर से बता देता हूँ। नुमानिया रोड के ऊपर एक कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया, जिसके अंदर लाउड स्पीकर और आपके एम्पलीफायर्स को इस्तेमाल किया जा रहा था। हाँ। पुलिस वहां पे गई है, इनको थाने ले आई है। उसके बाद इस अश्योरेंस के ऊपर आइंदा जो भी एडमिनिस्ट्रेशन इनकी लोकल मुस्लिम लीग नून की वो जलसा करेगी, वो इसकी प्रायरली इसकी इजाजत लेगी। ठीक है जी। अगर तो अभी जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं, अगर वो साहब अभी हवालात के अंदर हैं तो मुझे बताइए, लेकिन इतने जब आप हाई स्टैंडर्ड्स भी सेट कर रहे हैं तो ये मत भूलिए। हैदर, एक सेकंड, ये अभी जो सॉरी उस्मान हैदर साहब जो भी तफसील में बयान करे थे, और हम तो वहाँ जाते थे, घंटों खड़े होते थे, और इनफैक्ट जब आपका पेशावर से आ रहा था, खटक साहब लेके आ रहे थे जलसा यहाँ करने, जुलूस ये लॉकडाउन करने, वो सारा वक्त आपको भूल गया? यानी किस किस से आप परमिशन लेते थे? आपके लोग तो पुलिस की वैन से लोग। मैं इसमें हैदर भाई को थोड़ा सा कर देता हूँ। हैदर भाई, जी, मैं मोटरवे पे किसी ने मैं टोल हैदर प्लाजा भाई दिया था, पैसे दिए थे। अच्छा हैदर भाई, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मैं एट दैट टाइम मैं अपनी तमाम रैलीज की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उसके अंदर इन्वॉल्व था। जहां हमारे पैसे नहीं दिए जाते थे वो उतार दी जाती थी अगले ही लम्हे। हमारी वो होर्डिंग्स बची जो हमने पे की थी। नंबर 1, अभी हैदर भाई का भी एक शिकवा है कि पीपल्स पार्टी के लोगों को वहां से पकड़ा है। अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, हैदर भाई इज अ वंडरफुल गाय। आप पीपल्स पार्टी के वहां से ये 20 लोगों के नाम नहीं बता सकते। ये सगीर बट की बात कर रहे हैं कि उसने वहां पे मीटिंग रखी। सगीर बट की मीटिंग में 12-13 लोग थे। साहिबा को अभी वीडियो भेज दी है। हैदर भाई, मैं आपको बात, हैदर भाई देखिए, मैं आपको दोबारा कहूंगा, हम टेलीविजन के ऊपर बैठे हैं, ब्लेम गेम से बाहर निकलिए। मेरे वजीर आजम ने आपको जलसा करने की इजाजत दे दी हुई है, आप जलसा कीजिए। अब आपके इससे लोग इकट्ठे अगर नहीं हो रहे, 21 सीटें वहां पीएमएलएन की हैं, आपकी तो है ही कौन। अच्छा उस्मान एक मिनट, इस वक्त मलिक साहब आप भी सुन रहे हैं, ये उस्मान क्या कह रहे हैं? उस्मान कह रहे हैं जी आप अगर इजाजत नहीं ले रहे और पता नहीं टैक्स पे नहीं करे तो आपकी होर्डिंग उतार दी है। अगर आपने कॉर्नर मीटिंग की इजाजत नहीं ली तो आपको लाउड स्पीकर इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं ली तो आपको बंद कर दिया जाएगा। अच्छा, ये जो ये आप कह रहे हैं ना, बेसिकली दिस इज योर पोजीशन, बेसिकली दिस इज योर पोजीशन। मलिक साहब जवाब दें जी। देखिए नसीब, मैं ये करूं, मैंने पहले आपसे जब आपका पिछला आपने मुझे मौका दिया तो मैंने कहा कि अगर हमने कोई होर्डिंग्स लगाई हैं जी, तो होर्डिंग्स के बाद पीएचए ये कर सकती है कि हमें एक नोटिस भेजे और बताए कि आपने ये स्पेस उसकी जुरिस्डिक्शन में यूज़ की और इसके इतने चार्जेस बनते हैं, हमें दे दें। तो ये तो एक अलहदा बात हुई, लेकिन उन होर्डिंग्स को आके तोड़ना इस प्रिटेक्स्ट पे कि आपने उनका कोई टैक्स नहीं जमा कराया, तो सच टैक्स एज टू होर्डिंग्स इज नथिंग, इट इज़, ये कोई लीगल बात ही नहीं है। वो तो इसकी एक परमिशन और उसकी एक फ़ी है, जो अगर बाद में अगर मैं होर्डिंग लगा देता हूँ तो नॉर्मली पीएचए मुझे, जो हमारे लॉ है यहाँ पे, वो ये कि पीएचए मुझे उसका चार्ज कर दे। नहीं, वो पहले देखिए, मैं बताऊं, मलिक साहब से मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। प्लीज होल्ड ऑन, एक सेकंड।
दूसरा जो मैंने आपसे कहा अभी मैंने आपको एक अता की वो भेजी है, अताउल्लाह की, जो कल धरना दे के वहाँ बैठे थे। हमारे एक MP हैं तारिक महमूद साहब, गुजरांवाला से एक्स MP हैं। उन्होंने अपनी गुजरात से उन्होंने अपने कॉर्नर मीटिंग रखी, अपने हलके के लोगों को इकट्ठा किया। उनके वहाँ पे डेरे पे पुलिस ने धावा बोल के वहाँ पर लोग जो इकट्ठे हो रहे थे उनको वहाँ पे आने से रोका, उनके घर को जाते रास्ते को बैरिकेड किया और वहाँ से तारिक साहब को थोड़ी देर के लिए साथ भी ले गए। कम ऑन, अब देखें आप क्या कह रहे हैं। आप कह रहे हैं कि साउंड, वो एम्पलीफायर एक्ट की आप बात कर रहे हैं और आप मसाजिद के साथ उसकी मुमासलत दे रहे हैं। तो एम्पलीफायर एक्ट को जो मसाजिद के लिए किया गया था, हेट स्पीच उसकी बुनियाद थी। अब हम कहीं हेट स्पीच तो नहीं कर रहे, हम तो आइन की बालादस्ती की बात कर रहे हैं। और अगर आइन की बालादस्ती को आप हेट स्पीच तस्वर करते हैं, आपने क्या किया? आपने यहाँ लाहौर में पर्चा दिया शाहदरा थाने में, उस सेडिशन जिस पे आपने अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया नसीम, उस सेडिशन के पर्चे के तो उसके इंग्रेडिएंट्स भी पूरे नहीं थे। अगर चले आप मान ही लिया कि आपने तस्वर कर लिया कि ये ऐसे होना है, तो क्या आपको इतना पता नहीं था कि इस PPC की दफ़ा के लिए एक क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की भी रिक्वायरमेंट है? आपको नहीं पता था कि गवर्नमेंट ने इसको ऑथराइज करना है? आपको नहीं पता था कि 196 ऑफ CRPC की भी इसके साथ ज़रूरत होगी? अगर इन लोगों को जो एक नोटिफिकेशन प्रॉपरली नहीं निकाल सकते हैं, जो एक लॉ की एप्लीकेशन प्रॉपर नहीं कर सकते, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक जवाब बराबर तौर पे नहीं जमा करा सकते, they will tell us what the law is. अच्छा ठीक है, जरा इस पे भी आते हैं, लेकिन उस्मान ये तो एविडेंट है, मुझे इस पे कुछ जी nothing what I'm saying, ये तो एविडेंट है, ये तो वाकया है। ये जो बात अभी मेरे कहने की बात नहीं। ठीक, ये जो सेडिशन का केस है, इससे पहले हम ब्रेक पे जाएं, मुझे जरा एक फिक्रे में जवाब दें कि ये किसके कहने पे हुआ है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर हमें मालूम है डे 1 से कह रहे हैं, ये किसकी एफिशिएंसी थी, कुछ तो बताएं। देखिए, इस पे ऑलरेडी आपके नॉलेज में आ चुका है कि प्राइम मिनिस्टर के लेवल के ऊपर नहीं, मैं तो आपसे सवाल मैं जवाब देना जी, मैं देना। देखिए, हर चीज को हम प्राइम मिनिस्टर के ऊपर नहीं ले जा सकते। किसने किया था? देखिए, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर अभी जो गुजरांवाला के अंदर सेडिशन का जो FIR हुई है, देखिए लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने वहां पे एविडेंस कलेक्ट की है, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने वो पर्चा दिया है FIR की इंदिरा जो है। 43 जो थे उनका एविडेंस था। इट्स नॉट अबाउट 43, जस्ट 2 people इन गुजरांवाला। आई एम टॉकिंग अबाउट लाहौर शाहदरा वाला। जी, मैं उसकी बात कर रहा हूं। अगर मैं मलिक साहब के इस आर्गुमेंट को बाय कर लेता हूं, मैं तो सवाल किया, आप मुझे जवाब दें, मलिक साहब को छोड़ दें। मैं कह रहा हूं, मैं आई एम आस्किंग यू, किसने ये किया था? मैं ये कह रहा हूं कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने ये किया है। किस बेसिस पे किया था? उसको लोकल इसका नसीम देखिए, इसका पंजाब एक सेकंड, पंजाब गवर्नमेंट ने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की क्या उनसे पूछगिछ की है? अगर इतनी एम्बैरेसमेंट हुई है गवर्नमेंट के लिए, प्राइम मिनिस्टर ने मुतअद्दिद मर्तबा कहा है, खुद भी कहा है, और उनके जो फवाद चौधरी ने, तो आपने जिसने एडमिनिस्ट्रेशन ने इतना गलत कदम उठाए उसको आपने कोई सजा नहीं दी? देखिए, ये तो अभी दिस इज अ प्रीमेच्योर कि हम इसको कहें कि ये बिल्कुल ही गलत कदम था। अभी आगे चलेगा, इसके अंदर देखेंगे जो लोग प्रीमेच्योर जब प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी इंस्ट्रक्शन पे गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शंस नहीं है, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। लेकिन ये PM पे आपने सेडिशन लगा दिया। नहीं, मेरे तो सवाल है ना, क्योंकि यू आर फ्रॉम द पंजाब गवर्नमेंट, मुझे ख्याल है कि यू आर द पर्सन। आई एम देयर, लेकिन आप मुझे लेट मी स्पीक ऑन इट जी। मैं कह रहा हूं कि इसके अंदर गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं है एट द PM या CM लेवल के ऊपर, इसके ऊपर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इन्वॉल्व है। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन जो है, जब इस तरह की FIR को हो रही होती है, तो वो अपनी लोकल उसको विजडम को इस्तेमाल करते हैं, लीगल विजडम को जो उनके पास अवेलेबल है। लेट्स सपोज अगर ये गलत है, अगर ये गलत है, वो इसमें से बाहर आ जाएंगे जी। इसमें लेकिन मैं और मलक साहब, आपको ये नहीं पता कि क्वाश हो गया जी? क्वाश जो गुजरांवाला की FIR स्टैंड नहीं, मैं उसकी बात कर रही हूं। आप उसकी बात, मैं गुजरांवाला की बात कर रहा हूं। अगर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की ये विजडम है, अगर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की ये विजडम है कि 43 लोगों के समेत AJK की करा दिए, तो ये क्या करेंगे? देखिए मेरी बात, इस वक्त क्या करेंगे? इसमें 12 ऐसे पर्चे होते हैं, FIRs होती हैं, जिसके अंदर वो क्वैश कर देती हैं बाद में। लेकिन क्योंकि ये सिंपल, फॉर गॉड सेक्स, आप AJK के PM को भी करके आप कह रहे हैं, देखिए इसीलिए तो क्वैश करगी ना उसके ऊपर उनकी बातें सारी। देखिए, जो गलत कदम उठाया जाता है उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन एक बात, जितनी हाई मॉरल ग्राउंड मेरे दोनों भाई ले रहे हैं ना जी, कि मेरे एक जलसे के ऊपर, एक उसके ऊपर धरना, तो मैं कहता हूं खुदारा, जब आप भी थे तो इतनी हाई मॉरल ग्राउंड, अच्छा, वो तो बहुत बुरे थे ना, आप तो अच्छे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, पूछते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहीं, आप कह रहे हैं वो बहुत बुरे थे। अल्हम्दुलिल्लाह, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
आजम का ये दावा कि जो अपोजिशन को जलसे जुलूसों की इजाजत दे दी गई है बिल्कुल झूठा है। गुजरांवाला में रियासती दहशतगर्दी उरूज पर है। पुलिस मुस्लिम लीग नून के कॉर्नर मीटिंग कराने वालों को हरासा कर रही है, गिरफ्तार कर रही है। हुकूमत के ये फाशिस्ट और जालिमाना हथकंडे नाकाम होंगे। जिस तरह गुजरांवाला ने हमेशा मोहम्मद नवाज शरीफ का फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया है, उसी तरह 16 अक्टूबर बरोज जुम्मा हम सब लोग मरियम नवाज शरीफ का उससे भी ज्यादा जज्बाती और पुरजोश इस्तकबाल करेंगे। जी वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा हैदर, आपको लग रहा है कि ये इस तरह का मसला है जो ये कह रहे हैं कि जी रियासती दहशतगर्दी और फस्तायत और ये फाशिज्म की बात करें, इज इट दैट बैड? देखिए, आई थिंक आई कैन हियर यू। या देखिए, जहां इन द रन अप टू दी जलसा अभी आप सेडिशन के केसेस की बात डिस्कस कर रहे थे और बहुत सारी और चीज़ें आपकी डिस्कशन में आई, तो उसमें जो है मैं ये गुज़ार करना चाहूँगा कि ये जो लॉजिक दिया गया है कि जी आप जो है कोई भी केस दर्ज हो जाता है निचले लेवल पर, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। और जिस लेवल पे बगैर एक्टिविटी के अगर FIR'ें दर्ज हो जाएं, और AJK आपने प्राइम मिनिस्टर की मिसाल दी, और ये किसी सूरत उससे ओहदा बरा नहीं हो सकते। और अब जो भारतीय अखबार हुकूमती वज़रा और वज़ीर सारा वक्त पढ़ते हैं और मीडिया देखते हैं बशमूल असद उमर साहब, तो जो है उसके अंदर ये यकीनन बहुत उठाया गया मामला कि पाकिस्तान के अंदर AJK प्राइम मिनिस्टर के ऊपर FIR कटी। और इस लॉजिक को ले लें कि ये मकामी लेवल पे होता है, तो इस लॉजिक का तो मतलब ये है कि आप किसी भी शख्सियत पे, हमारी अदलिया है, हमारे आर्म फोर्सेस के सरबराहान हैं, यहाँ तक कि हमारे अपने प्राइम मिनिस्टर के ऊपर भी या चीफ मिनिस्टर के ऊपर भी कोई लोकल इंतजामिया बैठ के सम जॉनी एट 2 o'clock एट नाइट किसी के कहने पे किसी और हालत में वो पर्चा दे सकता है। तो जी पर्चे गलत तो जज हो जाते हैं और वो बाद में क्वाश हो जाते हैं। अच्छा जी, वी हैव लॉस्ट हिम। तो फिर अब क्या इस पे करेंगे? कमेंट करना चाह रहा हूँ हाँ, करें। अच्छा, हैदर भाई की बात पे मैं ये कमेंट करना चाहता हूँ कि अगर मैं इनका ये लॉजिक बाय कर लूँ कि जी हर चीज़ प्राइम मिनिस्टर के नोटिस में होती है, बेनज़ीर प्राइम मिनिस्टर थी, उनके भाई को मर्डर कर दिया गया। उन्होंने कहा कि ये जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके लोकल लेवल पे नहीं, ऊपर इसका किसी और उन्होंने कहा प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ भी कर सकते हैं। अब देखिए कि वहाँ पे, मैं आपके पास आती हूँ। अब देखिए कि वहाँ पे मॉडल टाउन के अंदर एक कत्लेआम बर्बरियत कितने घंटों जारी रहा, लेकिन क्या मुझे बताएं कि इसका मतलब नवाज शरीफ इन्वॉल्व थे उसके अंदर, वो उसके ऊपर ऑन बोर्ड थे? मतलब ये नहीं हो सकता। खुदारा लॉजिक तो वो खड़ी करें कि जिसकी कोई लॉजिक बनती हो। हम कह रहे हैं वो नहीं थे। नहीं, वो भी नहीं थे, और इसमें जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो इन्वॉल्व थी। इसके अलावा कत्ल कोई बात नहीं, लोकल से ऊपर होगी, ऐसे नहीं हो सकता। मैं इसको अवेयर हूं, मैं नसीम जो अखबारों में आया है जी, ने पूछा PSPM से, ये रिकॉर्ड पे है कि IG ने पूछा था इनको, जो क्या नाम है इनका, आजम खान को। That is what the newspaper say. ये रिकॉर्ड पे से get the IG on board, he will make that statement। ये हो ही नहीं सकता कि AJK प्राइम मिनिस्टर के ऊपर एक SHO, naturally I agree with you, ये तो नहीं पॉसिबल है। प्राइम मिनिस्टर के ऊपर या एक MNA MPA के ऊपर पर्चा सही बात है। उस्मान मस्ट डिफेंड हिज गवर्नमेंट, लेकिन ये हो नहीं सकता कि वो लोकल लेवल पे इतनी हमने तो देखी है। नसीम देखिए मसला ये, नसीम मलिक साहब एक सेकंड, मलिक साहब with your due respect, देखिए मैं अगर देखिए, अगर आप अखबार पे बिलीव कर रहे हैं और जो मैं गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा हूं मुझे बिलीव नहीं कर रहे, नहीं बिलीव कर सकती। मैं तो सीधी बात कर रही हूं। नहीं, you can't expect me to believe that not you, मेरे रिस्पेक्टेबल पैनलिस्ट की बात कर रहा हूं। मलिक साहब फरमाएं जी। मलिक साहब फरमाइए जी। देख, मसला थोड़ा सा मुख्तलिफ इसलिए है कि ये FIR सेडिशन की FIR गवर्नमेंट की इजाजत के बगैर नहीं हो सकती। there's a judgment on that. Yes. तो ये लॉ है, ये लॉ ऑफ द लैंड। नहीं, इट इज नॉट अबाउट जजमेंट, इट इज स्टैट्यूट, ये लॉ है। ये कानून का तकाजा है कि अगर आपने ये FIR देनी है तो उसके लिए हुकूमत की मंजूरी रिक्वायर्ड है। अच्छा चलें, अगर ये एक लम्हे के लिए तसव्वुर कर लिया जाए कि हुकूमत कौन होती है, क्या वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के अलावा या काबीना के अलावा कोई और हुकूमत होती है, और अगर इसमें ये एक
पुलिस की ऐसी एक्ट है जिसमें उसकी कोई जिसको आप कह रहे हैं कि उसने कुछ ऐसे अनऑथराइज्ड एक्ट कर लिया, तो फिर उसके बाद आपने एक इन्वेस्टिगेशन की टीम कॉन्स्टिट्यूट की जिसने अभी तक उस FIR को मेंटेन रखा है। That's true. Those are valid questions. लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली वक्त खत्म हो गया है। हैदर जमान साहब आपका बहुत शुक्रिया, मलिक अहमद साहब आपका बहुत शुक्रिया, और आपका भी बहुत शुक्रिया उस्मान, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, अब आपको मालूम है जैसे ये इशू तो अब रहेगा हमारे सामने, हम कोशिश करते रहेंगे उन इश्यूज़ पर भी बात करें जो कि जलसों से हट करके हैं, लेकिन जलसों पर भी नज़र रहेगी। और ये सामने आपने देख लिया जो ओपनिंग इस वक्त ऑर्डर है वो तो क्लैश का ऑर्डर है, लेकिन बहरहाल अभी तो बयानिए में ही सख्त क्लैश है कि किसने किसको इजाज़त दी नहीं दी। और खुर्रम दस्तगीर साहब की भी बात आपने सुनी, उस्मान की भी पोजीशन आपके सामने है कि जी हम क्योंकि ये लॉ को वायलेट करें हम इसलिए पीछे जा रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं जी अच्छे भले लोगों को उठा रहे हैं जिनका हक, कानूनी हक है टू प्रोटेस्ट एंड डेमोन्स्ट्रेट। और प्राइम मिनिस्टर ने बार बार ये हम आपको बताएं कि कहते रहे, वो अपने अभी भी बात की उन्होंने काबीना में कि हमने इनको बिल्कुल ये नहीं करना कि विक्टिमहुड का इनको कार्ड पकड़ा दें कि इनको इजाज़त नहीं मिली। ये भी बात हुई है कि क्योंकि कोरोना वायरस फिर से बढ़ रहा है तो इज्तिमा की इजाज़त हो या ना हो, लेकिन बहरहाल जलसों को तो नहीं रोक सकेंगे, ये गवर्नमेंट की भी डिसीजन है। लेकिन बाकी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को किस तरह कौन उसको जलसे के ख़िलाफ़ चलाता है या फैसिलिटेट करवाता है वो वक्त बताएगा, हमारी नज़र उस पर रहेगी। हमारी तरफ से इतना ही, खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।